मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। दुनिया में दो तरह के लोग हैं, एक वो जो अल्लाह की आयत पर ईमान लाते हैं और फिर वो आखिरत को मतमए नज़र बना लेते हैं। उनकी ख्वाहिश होती है कि आखिरत में हमें अजाब ना हो, दुनिया बेशक हमारी कुर्बान हो जाए। और दूसरे वो लोग होते हैं जो आखिरत पर या तो ईमान ही नहीं लाते, इसलिए वो दुनिया ही चाहते हैं कि बस दुनिया मिले, या आखिरत पर ईमान तो होता है मगर आखिरत की तलब नहीं होती, अमल में उनकी कोशिश होती है कि बस दुनिया मिल जाए हमें। तो इन दोनों गुरोहों का अल्लाह ने इस आयत में, इन दो आयतों में तज़किरा किया कि हर एक के साथ हमारा मामला क्या होता है। तो पहला फरीक जो सिर्फ दुनिया चाहता है, आखिरत चाहता ही नहीं है, चाहे आखिरत पर ईमान ना होने की वजह से या ईमान तो है लेकिन आखिरत की तलब नहीं है। तो अल्लाह ने इसका तज़किरा किया, मन काना युरीदुल आजिला, जो शख्स भी दुनिया चाहता है, अज्जलना लहू, हम दुनिया में ही दे देते हैं उसको, यानी जल्दी का मतलब आखिरत के लिए नहीं रखते बल्कि दुनिया में दे देते हैं, लहू इस शख्स के लिए, फीहा इस दुनिया में, मा नशाउ जो हम चाहते हैं। यानी जो दुनिया का तलबगार होता है तो हम उसे दुनिया में वो कुछ दे देते हैं जो हम चाहते हैं। क्या मतलब? उसकी चाहत पे नहीं मिलता, हमारी चाहत पे मिलता है। तो बाज़ दफ़ा उसकी चाहत को हम पूरा कर देते हैं, बाज़ दफ़ा पूरा नहीं करते, बाज़ दफ़ा इतना पूरा नहीं करते जितना वो चाह रहा है, आधा दे देते हैं, आधा रहने देते हैं। तो जितना हम चाहते हैं उसको हम दे देते हैं, लिमन नुरीद, और जिसके लिए हम चाहते हैं उसको देते हैं हम। यानी एक बड़ा ज़बरदस्त ज़ाब्ता बयान किया कि जो दुनिया का तलबगार होगा ना तो उसे दुनिया मिलेगी इतनी जितनी अल्लाह चाहेगा, और हर एक को मिलेगी भी नहीं, मिलेगी भी उसको जिसको अल्लाह चाहेगा। तो बहुत सारे लोगों की मेहनत इसमें बर्बाद हो जाएगी और बहुत सारे लोगों को उनकी मेहनत से ज़्यादा मिल जाएगा, और बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनको मिलेगा मगर थोड़ा मिलेगा। तो यानी ये अल्लाह की राय पर है, अल्लाह के फैसले पर है, ये इंसानों के फैसले पर नहीं है। सुम्मा जअलना लहू जहन्नम, फिर हमने उसके लिए तैयार कर रखी है जहन्नम। यानी दुनिया में जिसको हम चाहेंगे उसको मिलेगा और जितना चाहेंगे उतना मिलेगा, तो पूरा फिर भी नहीं मिलेगा बाज़ दफ़ा, यानी बाज़ों को तो हो सकता है पूरे से भी ज़्यादा मिल जाए, लेकिन ये हमारी मशीयत पर है। आखिरत में क्या अंजाम होगा? सुम्मा जअलना लहू जहन्नम, फिर बना रखी है हमने उसके लिए जहन्नम, यस्लाहा जिसमें दाखिल होगा, मज़मूमन काबिल मजम्मत होके, बुरा भला, यानी एक मजम्मत, लोग मजम्मत कर रहे होंगे, फरिश्ते मलामत कर रहे होंगे, मदहूरा धुतकारा आवाज़, जलील करके दाखिल किया जाएगा उसको। वमन अरादल आखिरा, और जो आखिरत का तलबगार होगा, यानी कोई भी अमल करेगा जिसमें नीयत आखिरत की होगी कि मुझे आखिरत में सवाब चाहिए, वसाआ, और फिर कोशिश भी करे, यानी सिर्फ आखिरत का तलबगार ना हो, नीयत ना करे कि मुझे आखिरत चाहिए, बल्कि उसके लिए कोशिश भी करे, लहा उस आखिरत के लिए कोशिश करे, सायहा आखिरत वाली कोशिश, आखिरत की कोशिश, यानी अपनी तरफ से कोशिश नहीं बल्कि वो कोशिश जो आखिरत की कोशिश है, जिससे आखिरत बनती है, यानी जो अल्लाह उसके रसूल ने बताई है कि ये वाली कोशिश करोगे तो आखिरत मिलेगी। वह हुआ मुमिनुन, बशर्ते कि वो मोमिन भी हो, यानी ईमान भी हो उसमें। फौलाइका कान सायुहुम मशकूरा, तो ये वो लोग हैं जिनकी कोशिश मशकूर होगी, यानी उनकी कदर की जाएगी, मतलब इनको इनकी कोशिश से ज़्यादा दिया जाएगा। तो यहाँ अल्लाह ने 4 शर्तें बयान की हैं। एक, मन अरादल आखिरा, अमल में नीयत आखिरत हो। नंबर 2, वसाआ लहा, और उसके लिए कोशिश भी हो, सिर्फ नीयत काफ़ी नहीं है, अमल भी करे। सायहा, कोशिश भी वो जो आखिरत की कोशिश हो, बिदत इसमें दाखिल नहीं है, बिदत की नफ़ी कर दी कि जिसको, जैसे एक आदमी ज़ोहर की 4 रकत के बजाय 5 रकतें पढ़ता है और कहता है मैं आखिरत की कोशिश कर रहा हूँ, तो ये आखिरत की कोशिश है नहीं, क्योंकि अल्लाह इसके रसूल ने ज़ोहर की 4 रकतें बताई हैं, 5 नहीं बताई। तो कोशिश भी आखिरत वाली हो, और चौथी बात ईमान भी हो। इस्लाम और ईमान के बगैर कोई नेकी मकबूल नहीं है, चाहे आखिरत ही की नीयत से हो। ये 4 शर्तें जिसमें पूरी होंगी, अल्लाह कहते हैं फौलाइका कान सायुहुम मशकूरा, इनकी कोशिश की कदर की जाएगी। क्या मतलब? इनके लिए वो कायदा नहीं है जो पहले तबके के लिए कि जितनी कोशिश होगी तो हमारी मर्जी के जितना हम बदला दें और हमारी मर्जी के जिसको चाहे दें। ना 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 ना, अल्लाह ने फरमाया इनकी कोशिश का बदला भी दिया जाएगा, और मशकूर का मतलब कदर की जाएगी, उसको वैल्यू दी जाएगी, यानी उनकी कोशिश से ज्यादा बदला दिया जाएगा। तो बदला भी यकीनी, मिलेगा भी हर एक को और मिलेगा भी बदला ज्यादा।
آگے اللہ فرماتے ہیں کہ دنیا کا جہاں تک معاملہ ہے تو دنیا میں تو ہم دونوں فریقوں کو دیتے ہیں، کافر کو بھی اور مسلم کو بھی. کلن نمدو، یہ دونوں جو ہے نا ان کو ہم دیتے ہیں من عطاء ربک، تیرے رب کی عطا سے، ہاؤلائی و ہاؤلائی، اس کو بھی اور اس کو بھی. کیا مطلب؟ جو دنیا کے طلبگار ہیں، آخرت کو نہیں مانتے، دنیا میں تیرے رب کی عطا ان کو بھی ملتی ہے اور جو آخرت کو مانتے ہیں ان کو بھی ملتی ہے. تبھی ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں بعض دفعہ نافرمان کے پاس بہت پیسہ آ جاتا ہے اور نیک آدمی غریب رہتا ہے، اور بعض دفعہ نیک کے پاس بہت دولت آ جاتی ہے، جو خدا کا نافرمان ہے وہ غریب رہتا ہے. تو دنیا کا مدار، دنیا ملنے کا مدار عمل پر نہیں ہے، عمل سے مراد نیکی پر، بلکہ اس کا مدار اللہ کی مرضی پر ہے. کبھی کافر کو دے دیتا ہے، کبھی مسلمان کو دے دیتا ہے، کبھی نیک آدمی کو دے دیتا ہے، کبھی برے آدمی کو دے دیتا ہے. تو اللہ کہتے ہیں اور دونوں کو ملتا ہے، کچھ نہ کچھ تو تھوڑا بہت تو لازمی ملتا ہے دونوں کو. تو اللہ کہتے ہیں وما کان عطاء ربک محظورا، تیرے رب کی عطا محظور نہیں ہے، اس پہ پابندی نہیں ہے. یعنی وہ دونوں کو، کافر کو بھی اور مسلم کو بھی دنیا میں ملتی ہے، وہ ہر ایک کے لیے عام کی ہوئی ہے تیرے رب نے. انظر کیف فضلنا بعضهم علی بعض، اللہ کہتے ہیں دیکھ اے مخاطب، دنیا میں ہم نے کیسے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے. یعنی دنیا کے درجات دیکھ لو کتنا فرق ہے آپس میں، تو آخرت کیا ہوگی. دنیا میں ہم دیکھتے ہیں نا، ایک ارب پتی ہے، لینڈ کروزر میں گھوم رہا ہے، بڑے بڑے بنگلے ہیں، نوٹ سنبھل نہیں رہے اس سے، اور ایک آدمی بھیک مانگ رہا ہوتا ہے، کچرا چن کے روٹی کے سوکھے ٹکڑے جمع کر رہا ہوتا ہے. تو کتنا فرق ہے نا دونوں کے لائف سٹائل میں، دونوں کی عزت میں، دونوں کی سوسائٹی میں، ایک ویلیو میں کتنا فرق ہے. تو اللہ کہتے ہیں انظر ذرا اے مخاطب، دیکھ تو صحیح، جب دنیا میں اتنا فرق ہے اور تو اس فرق کی وجہ سے دولت کے پیچھے مرتا ہے، تو آخرت تو اس سے بھی زیادہ فضیلت کے اعتبار سے اور درجات کے اعتبار سے بڑی چیز ہے. یعنی اس میں تو یہ ڈیفرنس بہت زیادہ ہوگا، تو اس کی کوشش کیوں نہیں کرتے تم. کتنا زبردست انداز ہے قرآن کا سمجھانے کا، کہ دنیا میں جب تم دیکھتے ہو نا ایک فقیر، پھٹے پرانے کپڑے اور فٹ پاتھ پہ پڑا ہوا غریب، اور ایک طرف تم دیکھتے ہو ایک آدمی کو اتنا پروٹوکول دیا جا رہا ہے، تو تم خود غور کرتے ہو کتنا فرق ہے، اور اس کی وجہ سے دونوں کے لائف سٹائل کتنا چینج ہے. تو اس کے لیے تم کمپٹیشن ہوتا ہے اور تم چاہتے ہو کہ ہمیں وہ والا مقام ملے جو ہم بادشاہوں والا مقام، اور دولت ملے ہمیں، کیونکہ تم دیکھتے ہو نا فرق اتنا ہے. تو وَلَلْآخِرَةُ، آخرت جو ہے اکبر درجات، درجے کے لحاظ سے دنیا سے بھی زیادہ بڑی ہے. یعنی اس میں جو فرق ہے درجوں کا وہ اس سے بھی زیادہ ہے. وَأَكْبَرُ تَفْضِيلًا، اور فضیلت دینے کے لحاظ سے بھی دنیا سے زیادہ بڑی ہے. یعنی اس میں بہت زیادہ فرق ہوگا. تو جب دنیا پہ تم اتنا مرتے ہو تو جو آخرت ہے اس پہ تو تمہیں زیادہ مرنا چاہیے. وہاں تھوڑے عمل سے بہت زیادہ درجہ تمہارا بلند ہو جائے گا. تو جب بہت زیادہ درجہ بلند ہوگا تو وہاں کی فکر تمہیں یہاں سے کئی گنا زیادہ کرنی چاہیے، کہ جب دنیا میں اتنا ڈیفرنس ہے، اس کی وجہ سے ہمیں ایک ہوس پیدا ہوتی ہے، تو آخرت میں تو یہ ڈیفرنس بہت زیادہ بڑھ جائے گا. تو اس کی ہوس تو دنیا سے ہمیں زیادہ ہونی چاہیے. تو ان آیتوں میں اللہ نے جو پہلے بتایا نا، جو آخرت کا طلبگار ہے اور عمل اس لیے کرتا ہے تاکہ آخرت میں اجر ملے، اس کے جذبے کو بڑھانا مقصد ہے کہ آخرت کے لیے اگر عمل کرو گے نا تو بہت زیادہ اونچا مقام ملے گا، اور عمل میں کوتاہی ہوئی تو بہت نیچے مقام ملے گا. یعنی جنت کے درجات بھی حدیث میں آتے ہیں کہ ایسے ہوں گے کہ جیسے زمین میں تم آسمان کے ستاروں کو دیکھتے ہو نا اتنے بلند، تو ایسے ہی نیچے والی جنت اور اوپر والی جنت میں اتنا فرق ہوگا، اور پھر اس سے اوپر والی جنت، تو بہت زیادہ جنت کے مرتبوں میں اللہ نے فرق رکھا ہے. تھوڑے تھوڑے نیکیاں کرنے پر بھی یہ بہت زیادہ درجات وہاں ملیں گے. تو اس لیے اس کو حد سے زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے، اور بہت زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے.